बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। फ़िरौन की लाश पर हर साल चूहे क्यों छोड़े जाते हैं? क्या फ़िरौन के बाल और नाखून बढ़ते हैं? फ़िरौन की लाश कब, कैसे और कहां से मिली? फ़िरौन का पासपोर्ट कब और क्यों बनाया गया? क्या यह सही है कि फ़िरौन की लाश मिस्र के एक म्यूज़ियम में रखी हुई है? क्या वो अब भी लाश है? कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाया कि इसकी लाश क़यामत तक रखी जाएगी। इस हवाले से ईसाइयों और यहूदियों का क्या अक़ीदा है और मुसलमानों का क्या अक़ीदा है, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको फ़िरौन के गर्क होने और उसकी लाश के हवाले से हैरान कुन हक़ाइक़ बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल आदिल वॉइस ज़रूर सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाजरीन, साल 1891 से पहले इस दुनिया का कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फ़िरौनों की लाशों का क्या हुआ था, कि इनकी बाक़ियात कहाँ हैं या कहीं हैं भी या नहीं। तमाम आसमानी किताबों में इस वाक़या का ज़िक्र तफसील से मिलता है कि अल्लाह के पैगम्बर हज़रत मूसा अंबिया अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कौम का पीछा करता हुआ एक फ़िरौन पानी में गर्क होकर अपनी फ़ौज समेत मर गया था, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इनकी कौम को पानी ने अल्लाह के हुक्म से गुज़रने का रास्ता दे दिया था। मगर इसके बाद इसका क्या हुआ था, इस बारे में किसी को भी किताब में नहीं लिखा हुआ। मगर कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इसके अंजाम के बारे में एक बहुत ही अच्छी बात लिखी गई थी, जिसमें किसी को समझ नहीं थी। कुरान पाक की सूरत यूनुस की आयत नंबर 92 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, सो आज हम सिर्फ़ तेरी लाश को निजात देंगे ताकि तो इनके लिए निशान इबरत हो जो तेरे बाद है, और हकीकत ये है कि बहुत से आदमी हमारी निशानियों से गाफिल हैं। नाजरीन, ये वाक़या आज से 3500 साल पहले पेश आया था। फ़िरौन के डूब कर मरने के बाद समुंदर ने इसकी लाश को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से बाहर फेंक दिया, जबकि बाकी लश्कर का कोई नामो निशान न मिला। मिस्रियों में से एक शख्स ने साहिल पर पड़ी फ़िरौन की लाश पहचान कर अहले दरबार को बताया। फ़िरौन की लाश को महल पहुंचाया गया। दरबारियों ने मसाले लगा कर इसे पूरी शान के साथ ताबूत में रख कर महफूज कर दिया। अनूद करने के साथ अमल के दौरान इनसे एक गलती हो गई थी। फ़िरौन क्योंकि समंदर में डूब कर मरा था और मरने के बाद कुछ अरसे तक पानी में रहने की वजह से इसके जिस्म पर समंदरी नमकियात की एक तह जमी रह गई थी। मिस्रियों ने इसकी लाश पर नमकियात की वो तह इस तरह रहने दी और इसे इसी तरह गनूद कर दिया। वक़्त गुज़रता रहा। ज़मीनों आसमान ने बहुत से इनकलाब देखे, जिनके गिर्द के नीचे सब कुछ छुप गया, हत्ता कि फ़िरौनों की हनूद शुदा लाशें भी ज़मीन की तहों में गुम हो गई। इनके नाम सिर्फ़ किताबों में, इनकी तामीरात और लोगों के जहनों में रह गए। इस वाक़या के तकरीबन 2000 साल बाद इस दुनिया में अल्लाह के आखिरी नबी इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। इन पर नाज़िल होने वाली आखिरी किताब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में फ़िरौनों के किस्से बड़ी तफसील के साथ बयान किए गए थे, और इसी सिलसिले में इस फ़िरौन का जिस्म महफूज करने की बाबत आयत भी नाज़िल हुई थी, जिसकी सच्चाई पर सब अहले ईमान का पुख्ता यकीन तो था, मगर वह समझने से कासर थे कि इस खुदाई का दावा करने वाले की लाश कहाँ महफूज की गई और कैसे इसे इबरत का निशाना बनाया गया। नाजरीन, साल 1871 में मिस्र के एक शहर अलगोरनिया से तल्लक रखने वाले गरीब और मामूली चोर अहमद अब्दुल रसूल को फ़िरौनों ने हनूद शुदा लाशों की तरफ जाने वाले खुफिया रास्ते तक रसाई मिल गई। नाजरीन, अहमद अब्दुल रसूल जेवरात चोरी करके बेचा करता था। एक दिन वो दरियाए नील के किनारे के करीब तबीसा के मुकाम पर इसी सिलसिले में फिर रहा था, जब इसे खुफिया रास्ते का पता चला। वहाँ वो नवादरात की चोरी के लिए जगह खोद रहा था। इसी दौरान इसे कुछ लोगों ने पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। वो जिस जगह को खोद रहा था वहाँ से मिलने वाले रास्ते की जब मुसलसल खुदाई की गई तो साल 1891 को दूसरी मम्मियों के साथ इसी गर्क होने वाली फ़िरौन की लाश भी मिल गई। इसके कफन पर सीने के मुकाम पर इसका नाम लिखा हुआ था। इन मम्मियों को माहिरीन काहिरा ले गए।
جب ان ممیوں کا تفصیل سے جائزہ لیا گیا تو فرعون والی ممی پر جمی نمکیات کی تہ سے تصدیق ہو گئی، یہ وہی فرعون ہے جس سے اللہ رب العزت نے پانی میں غرق کر کے بدترین انجام سے ہمکنار کیا تھا۔ ناظرین، یہ بہت بڑا واقعہ تھا۔ اس کی تصدیق کے لیے یہ دنیا بھر کے ماہرین آثار قدیمہ اور سائنسدان مصر کی طرف جانے لگے۔ مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تصدیق کر دی کہ دوسری سب لاشوں کی نسبت صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمکیات کی تہ جمی ہوئی تھی۔ اس تصدیق کے بعد اسے فرعون کی لاش قرار دے کر عجائب گھر میں محفوظ کر دیا گیا۔ سال 1982 میں فرعون کی لاش خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو درخواست کی کہ فرعون کی لاش کو خراب ہونے سے بچایا جائے۔ جدید سائنسی ذرائع سے اس کی موت کی وجہ بھی معلوم کی جائے۔ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر لاش کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا اور اسی سلسلے میں فرعون کی لاش کو فرانس لے جانے کے لیے فرعون کی لاش یعنی اس لاش کا پاسپورٹ بنایا گیا، کیونکہ فرانس کے اندر داخلے کے لیے اس وقت لاش کا بھی پاسپورٹ بنوانا ضروری تھا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس دور کے فرانسیسی صدر بذات خود حکومت کے اعلیٰ عہدے داروں، تمام وزراء اور فوج کے افسران کے ساتھ استقبال کے لیے موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوجی دستوں نے سلامی دی۔ فرعون کی لاش کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کی سربراہی ڈاکٹر مورس نے کی۔ مائکروسکوپ ٹیسٹوں کے ذریعے لاش کے تمام اعضاء کا باریک بینی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری ذرات ابھی تک موجود ہیں اور اس کا گوشت ہر روز تر و تازہ ہوتا ہے اور ہر روز بڑھتا ہے، اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیران کن بات تھی۔ اس نے اس لاش کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والی کتاب قرآن مجید فرقان حمید میں تفصیل سے درج ہے۔ اسے علم تھا کہ جہاں سے یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے۔ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنسدان تھا۔ اس نے اس معاملے میں مصر کے ایک سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سورہ یونس کی آیات 90 اور 92 کا ترجمہ لفظ بلفظ سنایا۔ فرعون کی خدائی کا دعویٰ، اس کا پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کا غنود ہو جانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کی لاش کو جدید سائنسی دور میں دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ ایک جانب تھا اور بہت واضح تھا۔ ناظرین، یہ اللہ رب العزت کی شان، مقام اور مرتبہ ہے کہ اس نے فرعون جس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور اس پروردگار عالم کے مقابلے میں آیا، اس کی لاش کو قیامت تک نشان عبرت بنا دیا۔ فرعون وہ واحد شخص ہے جس کی لاش پر گوشت تر و تازہ ہے، لگتا ہے ابھی کسی نے اس کو سلایا ہو، اور اسی کے بال اور ناخن بڑھتے ہیں، بلکہ اس کی لاش پر گوشت بڑھتا ہے اور بڑھتا رہتا ہے۔ ہر سال 15 مارچ کو اسی میوزیم میں چوہے رکھے ہوئے ہیں جو اسی کے اوپر چھوڑے جاتے ہیں اور وہ اسی کا بڑا ہوا گوشت کھا جاتے ہیں، اور پھر اس کی ڈریسنگ کی جاتی ہے اور اس کو دوبارہ شیشے میں رکھا جاتا ہے۔ ناظرین، فرعون کی لاش کے بال بالکل صحیح، آنکھیں، ہر چیز بالکل صحیح سلامت۔ وہ لگتا نہیں کہ یہ 3500 سال پرانی لاش ہے، ایسا لگتا ہے کہ نئی اور تر و تازہ لاش ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اور ہمارے آقا کریم نبی آخر الزمان امام الانبیاء جناب محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان 2000 سال کا فرق ہے۔ میں تمہارے جسم کو نجات دوں گا اور لوگوں کو کہوں گا کہ دیکھو یہ انجام ہے خدائی کا دعویٰ کرنے کا۔ اور ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے پروردگار عالم، تو فرعون کو اتنی مہلت کیوں دیتا رہا؟ تو وہ کہتا تھا، میں خدا ہوں۔ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، یہ کم بخت اپنی رعایا میں عدل کرتا تھا، اس لیے اس کو میں مہلت دیتا رہا۔ جب اس نے ظلم کیا تو پھر میں نے پکڑ لیا اور اس کا انجام برا کیا۔